الحمدللہ رب العالمین واللہ کی باتوں للمتقین والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آلہ وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا صدق اللہ مولانا العظیم نہایت ہی واجب الاحترام عالی مقام علماء حق اہل سنت و جماعت بہت ہی محترم حاضرین و سامعین جامعہ رضویہ معین الاسلام دا سالانہ جلسہ ہے دستار فضیلت دا کیونکہ فلیکس نہیں میں پڑھی تے انج پتہ لگ گیا کہ دستار فضیلت دی ہے علماء حق نے علماء دی بھی دستار کی جنہ درسی نظامی پڑھیا اور جنہ قرآن پاک حفظ کیتا انہوں نے دستار دا منظر دیکھیا سچی گل یہ کوئی رسمن نہیں کہہ رہا بڑا دل خوش ہوا ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے ایس دور دے اندر بھی علماء حق اہل سنت و جماعت دین دی خدمت کر رہے ہیں انہاں وچوں فخر اہل سنت حضرت مولانا محمد طارق چشتی صاحب میں زیادہ خوش علماء نو ویکھ کے نہ یہ میرے قریبیاں نو پتہ ہے بڑا خوبصورت انتظام بھی ہے حد نگاہ تک عوام بیٹھی ہے میں ہی عرض کر سکنا اللہ دی بارگاہ چ دے محبوب دے وسیلے نال جڑے تشریف لائے ہو اللہ تواڈے گھر بار عمر رزق نیکی اندر مزید برکت عطا فرمائے اور علماء حق جڑے دستاراں بن کے بیٹھے نے انہاں دے سر تے تاج نے تاج انہاں دی لاج رکھن دی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ کسی دے سیپی نہ بن جان سیپی دا مفہوم سمجھ لیو نا سیپی نہ بنیا جے ٹھیکے تے نہ چڑھیا جے اس پاگ نال وفا کریا جے اللہ پاک تڑیاں عمرہ اندر دین دی خدمت اندر صحت اندر شہرت اندر رزق اندر اللہ ڈھیر برکت عطا فرمائے حضور دے کمی بن کے بہ جائے جے ساری دنیا پہ توڑے مگر لگ جائے
बड़े खलूस नाल मैं तुहाडे वास्ते दुआ कीती है और सोहने लगदे हो पे मैनू। अल्लाह तुहानू सलामत रखे। शेखुल हदीस आलमी मुबल्लिग इस्लाम मेरे बहुत ही अजीज भाई हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अंसरुल कादरी साहब माशाअल्लाह जिन्नियां हदीसां पढ़ते हैं अल्लाह नाल सलामत रखे। उन्हां हदीसां सुनाइयां मैं तुहानू शेर सुनाने। फर्क तो बड़ा है ना। हाँ जी हदीस पढ़ने वाला अफजल है ना जी। ये उन्होंने मेहरबानी उलमा की तुहाडी जिहड़ी मेरी एक छोटे जे बंदे की इज्जत करते हो वो भी कह रहे सन पीरे तरीकत रहबर रशीद मुफ्ती साहब मैनू मुहब्बत कह गए नहीं तो कुछ रिवाज भी अजकल कहने का। अल्लाह की कसम में पीरे तरीकत कोई नहीं जे, मैं रहबर शरीयत भी कोई नहीं जे। मैं औलिया अल्लाह का अकीदतमंद हाँ। औलिया अल्लाह का एहतराम करना मेरा अकीदा है। बैत मेरी आस्ताना लिया शरफुल शरीफ हजूर शबीए शेर बन गया ते मैं बैत हाँ। हर वली अल्लाह का एहतराम करना मेरा अकीदा है। पर अल्लाह के वलियां का करना वा गद्दी नशीना का नहीं करता। उलमा दा स्टेज है मैं तो छोटा जिहा बंदा वा। जे तुहानू किसी नू पता तो मैनू दस छड्डो इहो जिहा लफ्ज़ अगों ना बोलांगा। मैनू तो इन्ना पता है सजादा नशीन होना इस्लाम अंदर कोई ओहदा नहीं, कोई ओहदा नहीं है। बल्कि पता नहीं तुसां नाराज होना है कि गुस्सा होना। मैं औलिया अल्लाह दे बेदब नू कुत्ते तो पैड़ा समझना। मगर मसला ये कि पीरी मुरीदी उर्स ते जाना कराना ये कोई जूरियत दीन नहीं। ए जूरियत दीन याद रखिया जे जेड़ा अब्बे मरन तो बाद वली बनते हैं वो वली नहीं होंगे। दसवें चालीए ते पग बन के बह जाते हैं ते सुनी लिखते हैं कुतबे दुरान कट्ठे ही रख छो की चंगे में कोझा लगता बंदा भी मेरे जी के सुटने जे 10 बारी इंजू करना जे एक बारी रख लो ना दियो तो मैं तुहाडे ते नाराज नहीं। 50-55 साल हो गए ने एक बंदा तो लभो ना जिसको मैं पैसे मंगे हो या मैं पैसे वास्ते तकरीर की हो बया थले तू चल बह जा भावें मनो भावें ना मनो। मैं ते यकीन करो लोगो मेरे तो बड़ा आकड़ हाँ भी को नहीं जे पर मेरे मौल भी बड़े प्यारे लगते वो कोई तो करते हैं 5 जमात कराई छड़ते हैं। पता नहीं तुसी मैं की आ गया तो समझ ही नहीं आई। कोई तो करते हैं ना पर मौलवी अपने टिकाने पर रहे तो फिर मौलवी है हिल जाए तो फिर कमी। तो वो भी कह रहे सन पीरे तरीकत रहबर शरीयत होर भी इतने 2 बंदे आने मैं औलिया अल्लाह का अकीदतमंद हाँ। पर जेडे अब्बे मरन तो बाद हुए ने वो नहीं। अगौसे जमात कुतबे दुरान मैनू इन्ना पता है पग बनिया कुतब नहीं बनता। दरस्तुल इल्मा हत्ता सिरतो कुतबा सैयदना व मौलाना अल हाफिज अल कारी शेखुल हदीस शेखुल कुरान बगदाद की मरकजी जामिया मस्जिद के खतीब के इमाम मदरसे दे बानी और हज़ारां लखां उलमा के उस्ताद हज़ारां लखां हाफिज़ां ते कारियां के उस्ताद ते 7 ज़बानां च वाज़ करने वाले मुबल्लिग इस्लाम आलम इस्लाम के मुफ्ती आज़म ते मुबल्लिग आज़म हजरत अल्लामा मौलाना अल हाफिज अल कारी पीर सैयद अब्दुल कादिर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी गौसे आज़म पीरां दे पीर गौस सकलैन। मैनू उन्हां मौलवियां ते भी अफसोस है जिन्हां कदी नहीं आख्या हजरत मौलाना सैयद अब्दुल कादिर जिलानी। मैं सवाल करना क्या मौलाना नहीं सन, वो हाफिज नहीं सन, वो कारी नहीं सन, वो मदरसे के मोहतमिम ते बानी नहीं सन, वो तो सारी सारी रात क्लासा पढ़ाते सन
فجر دی نماز پڑھ کے عشاء دی نماز پڑھ کے پہنا تے فجر تک کلاساں نفلاں دا ٹائم کڈنا نماز فجر دی پرانی پھر کلاساں لگ جانیاں غوث اعظم بھی نے غوث ثقلین بھی نے کتب الاقطاب بھی نے پر گدی تے بہ کے نہیں بنے درست العلم جی داتا گنج بخش حضرت مولانا علی اجمیری رحمت اللہ علیہ فرماندے نے شریعت ایک درخت ہے داتا صاحب میں ماننا پر مولانا سید علی اجمیری بھی کہنا ہونا میں جڑا مولانا نہیں ہو تو کچھ بھی نہیں شریعت ایک درخت ہے ولایت دا پھل ہے بوٹا کوئی نہ ہوئے تو پھل کدی نہیں لگیا میں اللہ تعالیٰ کروا بات تو مفتی صاحب ماشاءاللہ میرے مسلک دے فخر نے تھوڑے سارے دے فخر نے انصر قادری صاحب بڑے قابل آدمی نے کہ اللہ تعالیٰ انہاں دی مزید عزت عظمت اضافہ فرمائے انہاں علم دی شان بیان کیتی ہے پر سونی بیان کیتی ہے تے میں ویکھنا علم نفع کیڑا دیندا ہے دیکھو نا مرزئی عالم نہیں کہ جاہل ہے بولو او مرزا قادیانی قذاب بھی پڑھے یا ساجے جاہل بندہ نہیں ہو 80-85 کتاباں دا مصنف ہے تفسیر لکھی انہیں علم تے ادھو کل گیا سی علم تے یہودیاں کل گیا علم تے عیسائیاں کل گیا علم کے سوشلسٹ باہر جا کے دیکھو داریے پرویزی ملکوں باہر جا دیکھو پڑھے نے یاد رکھیا جے قرآن خود اعلان کرتا ہے یدل بہی کثیرا ویہدی بہی کثیرا تھوڑی جی گفتگو وال توجہ کریا جے علم انجی فائدہ نہیں دیندہ بھی بڑا عالم ہے انہوں فائدہ کوئی نہیں عالم تے اور بھی تیرے نے غیر مسلم بھی عالم نے آؤ جناب مناظر ابن مناظر مولانا عبدالتواب صاحب رحمت اللہ علیہ صاحب زادے عزیز مولانا ذل عمر صاحب اللہ تعالیٰ عزت شانہ عطا فرمائے تشریف رکھو ماشاءاللہ حضرات توجہ رہا کری سبحان اللہ کھا دیو ایک یہی گلہ میں کر رہی ہیں ذرا توجہ نہ سن لیا جائے اللہ فرماندہ پیا کہ میں کولوں تو ترجمہ کردہ نہیں نہ پیا فرمایا بے شمار لوگ نے جڑے پڑھ دے قرآن نے تے ہوندے گمراہ نے یہ دل بہی کثیرم و یہدی بہی کثیرا پڑھ دے قرآن نے دیکھو قرآن ایک ایسا کلام ہے دنیا تے پھرنے والے علماء سارے جان دیں تواڈے جو بھی کئی نوجوان اتنے بیٹھے ہون گے جڑے ملکوں باہر جاندے ہیں مینوں بھی 2-4-5 دن موقع ملیا ہے قرآن و کلام ہے جیڑا پوری دنیا تے پڑھیا جاتا ہے توجہ نہ بات سنیا جی قرآن و کلام ہے جیڑا پوری دنیا تے پڑھیا جاتا ہے ان مسلم بھی پڑھتا ہے تو غیر مسلم بھی پڑھتا ہے غیر مسلم کیوں پڑھتا ہے ایک علیحدہ ٹاپک ہے میں تھوڑا جی اشارہ کر دینا وہ کیوں پڑھتا ہے اللہ پاک ارشاد فرماندہ ہے تبیان لکل شیء کیوں پڑھتا ہے اللہ فرماندہ ہے کہ ذرے تلا کے عرش اعظم تک تحت و سرات تلا کے لامقامیہ بلندیہ تک کتب جنوبی تلا کے کتب شمالی تک اللہ فرماندہ ہے میری خدائی جو کچھ بھی سی میں ہر شے دا ذکر قرآن چ کر چھڑیا ہے ہر شے دا ذکر قرآن چ ذرا بول دے رہنا ہر شے دا ذکر قرآن چ کر چھڑیا میرے واسطے سارے محترم علماء بیٹھے ہو پر بول دے رہا یہ میری عادت ہے اور اتنا چر بہنا کوئی میں احسان نہیں کر لگا 30-35 سال دا میرا تعلق ہے حضرت مولانا محمد یوسف صدیقی صاحب نال
ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਮੈਂ ਬੈਠ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਸਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਨਾ ਬੋਲਦੇ ਰਿਹਾ ਜੀ। اللہ فرماندہ ایک ذرے طلع کی عرش اعظم خدا دی خدائی اندر اللہ فرماندہ میری خدائی اندر جو کچھ بھی ہے نا ایدہ میں ذکر اس قرآن کر چھڑیا ہے. مینوں سمجھ آوے یا نہ آوے تانوں سمجھ آوے یا نہ آوے او بھی حق ہے او دا کلام بھی حق ہے. والذی جاء بالصدق یہ مننا پینا ہے کہ ہر شے دا ذکر قرآن اندر موجود ہے بلکہ اے تائید اے برکت اے ذوق اے دلیل مولا مشکل کشا شیر خدا حل عطا ملود کعبہ ملود کعبہ ملود کعبہ او میانیاں ملود کعبہ پروردہ یا گوش نبوت انفسنا و انفسکم جان مصطفیٰ سید الاولیاء امام الاولیاء سیدنا علی المرتضی علیہ السلام و رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اے عام جڑا نہیں، حضور نے فرمایا علی مال قرآن قرآن مال علی. حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم ولیم بابھا. آپ فرماتے ہیں میں بسم اللہ دی بے دی تفسیر لکھانا تے 70 اونٹوں دا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. انہاں بزرگاں کا پوچھو 10 مان وزن اونٹ تے لد دئیے تے بیٹھا بیٹھا اٹھ پیندا ہے تے ستو دایا 70 مان کاغذ ایک بسم اللہ دی تفسیر لکھیاں. مولا علی ورگا مفسر بیان فرماندا پیا جدا لو لو قرآن پڑھدا ہے، لو لو قرآن پڑھدا ہے. اے وہ قرآن ہے. علم دی بات ہو رہی سی، حضرت شیخ الحدیث مولانا انصر القادری صاحب بڑیاں دلائل ماشاءاللہ میں بھی ایک دے دینا. ایک قرآن نازل کی دیتے ہویا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. اچھی آگے سکھان والا بڑا قابل ہوئے، پڑھن والا سکھن والے نو سست ہوئے غافل ہوئے تے گل تاں بھی نہیں بنتی. سکھن والا بڑے شوق نہ سکھے، سکھان والے نو پڑھان والے نو ول نہ ہوئے تے تاں بھی گل نہیں بنتی. دوویں قابل ہون تے کورس ککھ نہ ہوئے گل پھر بھی نہیں بنتی. جتھے سکھان والا خدا ہوئے، سکھن والا مصطفیٰ ہوئے تے کورس قرآن ہوئے تے ساری خدائی دا علم قرآن اندر ہے تے قرآن حضور تے نازل ہویا ہے. ہر شے قرآن اندر ہے، ہر شے علم مصطفیٰ اندر ہے. ہر شے قرآن اندر ہے، ہر شے علم مصطفیٰ اندر ہے. بلکہ سنو خدا دی خدائی اس شے دا وجود ہی کوئی نہیں جیڑی علم مصطفیٰ تو باہر ہوئے یا نگاہ مصطفیٰ تو باہر ہوئے. اسی بریلی دے تاجدار دے ہمیں نہیں نعرے مار دے. میرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام مولانا الشام رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے نے اے ودو حادث چرے والیا آمین دیاں کنڈلاں والیا یاسین دیاں چہریاں والیا دلے فرش پر جی جو کرنا جی میرے سامنے نہ کرو، کانے چاہ کے ادھر آئے ہو.
अपना जलसा आप ही खराब ना कर लिया करो। मैनू तो उंज कोई दो उन्होंने सुने तकरीर उन्हें भुल जाती है। मैंने जे सुननी जे तो तवज्जो मेरे हल करे जा। दिले फर्श पर तेरी नजर दिले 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 फर्श पर है तेरी नजर सरे अर्श पर है तेरी गुजरे मलकूतो मुल्क में कोई शय नहीं मलकूतो मुल्क में कोई शय नहीं ओ नहीं नहीं मलकूतो मुल्क में कोई शय नहीं आका वो जो तुझ पे अय्या नहीं खुदा दी खुदाई अंदर लोगो ये वही सच्चा कीदा है। खुदा दी खुदाई अंदर उस शैदा वजूद ही कोई नहीं जेड़ी इल्मे मुस्तफा तो बाहर होवे या निगाहे मुस्तफा तो ये नाल ही एक हदीस बयान करके ते उन्हें लफ्ज़ां ता जाना मैं तवज्जो ना जिन्हें सुना चुके आखो सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी ताजदारे खत्मे नबूवत दो बारी जिंदाबाद ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत पीर सैयद फिदा हुसैन शाह साहब सारे जिंदाबाद। अल्लाह उलमाए अहले सुन्नत नु सुनिया नु जिंदाबाद रखे। तवज्जो ना सुनिए मैं फिलहाल सिर्फ मुफ्ती साहब की तईद करना पे अजे अपनी तकीर शुरू नहीं की। हदीस तो सुनिए पर जो मैं बयान करना भी सुनना। सरकार एक, हज़रत सिद्दीक़ अकबर 2, हज़रत उस्मान हज़रत उमर फारूक 3, हज़रत उस्मान गनी 4, ओहद पहाड़ वाली कदम आया ना एक पीर ते 3 मुरीद। पीर भी सोहना ते मुरीद भी सोहने, पीर भी बेमिसाल ते मुरीद भी बेमिसाल। हिलिया ना बल्कि वजद अंदर आ गया ते आपने फरमाया उसकुत ठहर जा, तेरे ते एक नबी एक सदीक ते 2 शहीद ने। इल्मे मुस्तफा उधर फरमाया जिन्ने आसमान दे सितारे ने उन्नियां नेकियां मेरी उम्र फरूक दियां ने। हजरत तवज्जो करो उलमाए कराम ते मैनू बेहतर जानदे तवज्जो नाल। नेकी दा तल्लक इरादे नाल भी है, नेकी दा तल्लक अख नाल भी है, नेकी दा तल्लक कन नाल भी है, नेकी दा तल्लक हथ नाल भी है, नेकी दा तल्लक पैर नाल भी है। हजूर ने फरमाया जिन्ने सितारे ने ये भी इल्मे मुस्तफा च ने। हजूर दा उम्मती जो करदा पिया नेकियां ये भी इल्मे मुस्तफा च। फरमाया क्योंकि नेकी दा इरादा कीता है।
ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਨੇਕੀ ਹੈ। ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ, ਰੱਬ ਤੋਂ ਡਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਵੀ ਨੇਕੀ ਹੈ। पता लगा जो दिमाग सोचिए इल्मे मुस्तफा च, जो वेखिए इल्मे मुस्तफा च, जो सुनिए इल्मे मुस्तफा च, जो हथ ना नेकी कीती इल्मे मुस्तफा च, जो टुर के कीती इल्मे मुस्तफा च। फरमाया जिन्ने आसमान दे सितारे ने इन्नियां नेकियां मेरे उमर दियां ने, इन्नी उमर ने जो सोचिया इल्मे मुस्तफा च, इल्म ने जो उमर ने जो वेख के नेकी कीती इल्मे मुस्तफा च, जो सुन के नेकी कीती इल्मे मुस्तफा च, जेड़ी इरादे नाल कीती इल्मे मुस्तफा च, जेड़ी हाथ नाल कीती इल्मे मुस्तफा च, जेड़ी पैर नाल कीती इल्मे मुस्तफा च। अगे फरमाया शहीदान उमर अजे शहीद नहीं चढ़ोए, पता सी जड़ियां कीतियां ने ओ भी जानते ने, जड़ियां करनियां ने ओ भी जानते। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक लब्बैक। जरा ऊंचा सुभान अल्लाह कह दियो पिछले सारे। सिखाण वाला खुदा होवे, सिखण वाले हजूर होण ते मुड़ कमी केड़ी रह गई है? ये तेरे दिमाग दी कमी है, ये तेरी सोचण दा नहीं खराब है जी। कदी गौसिया लंगर ते हुसैनी लंगर ते मिला तो लंगर खांदो ना, तेरा दिमाग ठीक रहिंदा। भैड़िया तू साइयां लो खा के हुण खोरे कित्थों कित्थों लेना पिया। तेनू कुरान दी समझ किवें आ सकदी है? कुरान उहनू समझ आउंदी है जिहदे सामने कुरान होवे ते दिल मदीने वाले ने दित्ता। तवज्जो ना सुनियो, यदिल्लो बिही कसीरम या बिही कसीर। कुरान पढ़ी बड़ी दुनिया है, कुरान की समझ सारे नहीं आई। इलम का एक दूसरा पहलू मरज कर रहे हैं मुफ्ती साहब, एक पहलू माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत बयान किया। क्या मिर्जे कादियानी कज़ाब कुरान तो पढ़िया सी, समझ गया सी? बोलो ना, समझ आना तो मरजा ही हुंदा। ये दिल भी कसीर मैया भी कसीरा की समझ लो? पादरी कुरान नहीं पढ़िया? बड़े बड़े काबिल पादरी ईसाई बाहर जाके देखो, मुल्क च भी हैं, कुरान तो भी पढ़े नहीं, समझे नहीं। समझ जाता तो ईसाई ना होंदा। एक जगह मैं गया बेल्जियम अंदर, उत्थे भी यहूदी गल पे करदा सी, नाल कुरान दी आयतां पढ़े। कुरान तो होर भी यहूदी पढ़े ने, समझ जाता तो यहूदी ना होंदा। खुदा दी कसम सिख कुरान पढ़े जे, हिंदू कुरान पढ़े ने, कम्युनिस्ट सोशलिस्ट दारिये कुरान पढ़े ने। आ तुहाडे सामने खारजी राफदी नासबी कुरान पढ़े ने, मगर पढ़े ने जे समझ आउंदी ना ते मरज़ई ना बनदा। कुरान नूं समझ आउंदी ते पादरी ना बनदा। पढ़ के समझ आंदा ते यहूदी ना हुंदा, कम्युनिस्ट ना हुंदा, सोशलिस्ट ना हुंदा, दारिया ना हुंदा, परवेज़ी ना हुंदा, खारजी ना हुंदा, राफदी ना हुंदा, नासबी ना हुंदा। ओए पढ़ जांदा ते मदीने दी मिट्टी नूं भी खा के शफा होंदा। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? कुरान ते सारे ही पढ़े ने, पर ये दिल बिही कसीर वयहद बिही कसीरा। जेड़ा कुरान ते पढ़िया उन्होंने इल्मे मुस्तफा नजर नहीं आया। तो कुरान ते पढ़िया पर है गुमराह। जिन्हें कुरान ते पढ़िया उन्हें इज्जत मुस्तफा, शान मुस्तफा, मकाम मुस्तफा, इल्मे मुस्तफा, इख्तियारात मुस्तफा, मोइज़ात मुस्तफा, सूरत मुस्तफा, सीरत मुस्तफा, मिराज मुस्तफा, मिलाद मुस्तफा। जिन्हों कुरान च नजर नहीं आया ते गुमराह कुरान पढ़िया है। जिन्हें कुरान से पढ़िया है शान सदीक अकबर नजर नहीं आई, कुरान से पढ़िया है शान फरूक आजम नजर नहीं आई, कुरान से पढ़िया है शान उस्मान गनी नजर नहीं आई, शान कुरान से पढ़िया है असहाब रसूल की शान नजर नहीं आई, कुरान से पढ़िया है वालिदैन मुस्तफा की शान नजर नहीं आई, कुरान से पढ़िया है अज़वाज मुस्तफा की शान नजर नहीं आई, कुरान से पढ़िया है अहले बैत रसूल की शान नजर नहीं आई। और गुमराह कुरान पढ़िया है। कुरान वो पढ़िया जेड़ा समझिया जिथों वर्का खुलता है, जेड़ी ऐत पढ़ता है शाना बयान करता रहता है।
नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, अजमत शान मुस्तफा, अजमत शान मुस्तफा। खुदा वास्ते दो गल्लां मैं सिर्फ करनियां ने, दो, ये सारे मौजूद नहीं मैं बयान कर सकदा, सिर्फ दो बयान करने ने। जिदी तकरीर सुनिया बेअदबी दी बदबू आए ना, समझे आजे पढ़िया बड़ा है पर है गुमराह। नहीं समझ आई तुहानू? पढ़िया बड़ा है पर है गुमराह। जिदी किताब पढ़ के तुहानू बेअदबी दी बू आए, वालदैन मुस्तफा दी होवे, असहाबे मुस्तफा दी होवे, अज़वाजे मुस्तफा दी होवे, औलादे मुस्तफा दी होवे, समझिया जे गुमराह कुरान पढ़दा पिया। जेड़ा कुरान दी आयत पढ़ के शाना बयान करे, समझो मदीने वाले दा गुलाम कुरान पढ़दा पिया। इलम दी बड़ी शान है, मुफ्ती साहब बड़ी सोहनी बयान कीती, पर एक गल याद रखिया जे, जिस मंजिल ते इश्क पुचावे, जिस मंजिल ते इल्म नु खबर न कोई हो, इल्म नु खबर न कोई हो, शाला इल्म भी मिले तो इल्म नाफे मिले। ये दुआ करया करो, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मुन नाफिउन, इल्मुन नाफिउन। निरा इल्म ना मन्नी तबाह हो जाएगा। इल्म दे नाल अकीदत मंगला है, मुहब्बत मंगला है सरकार दी, फिर वालदैन मुस्तफा आखो सुभान अल्लाह। नहीं इंज नहीं मजा आया, मैं भी उदों ना बैठा जे तुसी बैठे हो, थोड़ा जा वक्त है मदे नाल जिक्र करिए वालदैन मुस्तफा। नहीं भी जेड़ा मंद है हाथ चुक के सुभान अल्लाह को, दूजे रखो वालदैन मुस्तफा, असहाबे मुस्तफा, अज़वाजे मुस्तफा, औलादे मुस्तफा। वो इतने रिश्ते ही बड़े उच्चे ने, जिन्होंने समझ आई है ना, वो आंदे ने हरम की जमीन और कदम रख के चलना, हरम की जमीन और कदम रख के चलना। अरे सर का मौका है हो जाने वाले, जिन्हों समझ आई है ना। मेरे शेरे रबानी रहमतुल्लाह फरमाते सन, और बुजुर्गों की किताबें लिखी है, बेदियो कद्दू नू कद्दू नहीं कहना, कद्दू शरीफ कहना है। जिन्हें नहीं खाना ना खाओ, ये ना कहो कि मैनू ये सब्जी पसंद नहीं, क्योंकि सब्जी मदीने वाले ने पसंद की हुई है। जिदे चो बेअदबी दी बू आए ना, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह मज़ीद फज़ीद खतीबे पाकिस्तान मौलाना मोहम्मद अरशद रिजवी साहब सज्जे पासे आए ने, वैसे करीबी मेरे दिल दे ने। मैं तो करना है अपना बहा जाना। इतने यार सामने बैठे कुर्सी ते नहीं बहना, रीफ साहब इतने आ जाओ, तवज्जो है मेरे आप, एक सुभान अल्लाह आखो, तुसी भी आखो सुभान अल्लाह। प्रॉपर्टी डीलर सुभान अल्लाह आखो, मेरे आखा जिन्हें आखना ना आख्या जे, जिन्हें हजूर की मुहब्बत सुभान अल्लाह आखना ना आख्या कर। स्टेज अक्सर वो ही बैठे होंगे जिन्होंने को अमानत रख गया, अद्धी राती बाबे नू लाया जे, कोई जोक ना पवो ना होना। सिर सुनो, जिदी तकरीर ते तहरीर चो बेअदबी दी बू आए ना, समझे आ जाए पढ़िया बड़ा है गुमराह। ते जेड़ा बोले ते मुहब्बत दियां खुशबुआं फैल जा रहा, समझे आ जाए को मदीने वाले दा गुलाम कुरान पढ़िया है। इन्नी वंड दूर कराया जाए। हुण मैं जिन्ने गिने ने ना मसले सारे नहीं, सिर्फ दो बयान करने ने। जिन्हों कुरान चो नबी दे सहाबा दी शान नजर नहीं आई, ते गुमराह ये और कौन है? ते जिन्हों अहले बैत दी शान नजर नहीं आई,
وہ بھی بد نصیب گمراہ ہی ہے نا. ہوں میں دو شانہ تھوڑیاں تھوڑیاں بیان کر کے سپیکر چھوڑ دینا تو تسی محبت نہ سننا. اصل گل پتہ کی ہے، میں یہ مسئلہ بعد بیان کرنا. ایک گل میری سن لو پہلا. جو مرضی پڑھ لو جڑی میں تقریراں کرنی ہیں کسی کو نہیں ہوندیاں. اس واسطے غور نہ سنیا کرو. نہیں میں تو صحیح آنا جی پیا، میں تو تمہیں بڑا مان ہو گیا اپنے آپ سے. میری گل سنو، اگر تسی میری یہی گل یاد رکھی میں تقریر چھڈ بھی دیواں تو مینوں کوئی افسوس نہیں. اگر سنو تو صحیح. حدیث پاک ہے جنہوں اسی حدیث قدسی کہنے ہیں. وہ حدیث قدسی اندی ہے کہ جیڑا اللہ دے ولی دی بے ادبی کرے، من عادہ لی ولی، اگے لفظ پتہ کی نے، فقط اذنتہ بالحرب. رب جنگ دا چیلنج کردا ہے جیڑا اللہ دے کسے ولی دی توہین کردا ہے. فقط اذنتہ بالحرب. سبحان اللہ. انہاں پہ باج آکھن تلفظ دی غلطی کر گیا، بڑی بیماری ہے بڑی. قاری غلام رسول رحمت اللہ علیہ تے میں چک بلوچے کوڑا کنڈ دے کول اکابر سن ساڈے بزرگ سن سرمایا سن. انہاں تلاوت کیتی میں نعت پڑھی تے او قاری صاحب دے نعت سی پڑھ کے چل گئے. ظاہر میں تقریر کر کے جانا سی تے میں ایویں پہ آکھن چاہ پیا پیا. میں کہ یا اللہ اس بندے نو سلامت رکھی. پوری دنیا تے اہل سنت وچوں ایک قاری ہے کہ جدوں کردے نا مزہ آ جاندا ہے. یقین کرو اس چک دا مینوں امام آکھے شاہ جی ماشاءاللہ انہیں آواز بڑی سونی نہیں، تلفظ غلط نہیں. میں کہ تیرا حق ہے آکھنا. میرے کو تقریر سنو کچھ اور نہ سن لیا جائے، سیدھی ہو کے بیٹھے رہا جائے. جیڑی میں انہی کو بیان کرنا دیکھ کے پڑھنا. حضرات توجہ مہربانی تہاڈی. اللہ فرماندا ہے میں جنگ دا چیلنج کرنا. کنوں؟ جیڑا او دے ولی دا، بولو جیڑا او دے ولی دا بے ادب ہے. ہن ولایت دے درجے نے. ایک عام اللہ دا ولی ہے جیڑا متقی پرہیزگار ہوئے، نفل و نوافل پڑھے، اللہ نو اپنا ولی بنا لیندا. فاتبعونی یحببکم اللہ. پھر ولایت دے درجے نے، میں سارے تے نہیں گننے، حالانکہ گنا بھی تو تسی سمجھدار ہو سمجھو گے پر فائدہ نہیں ہوگا. پھر ولیاں درجے نے کہ کتب بندا ہے، کتب مدار بندا ہے، کتب الارشاد بندا ہے، ابرار بندا ہے، پھر کتب الاقطاب بندا ہے. پھر اور اللہ دا کردا ہے تے غوث بندا ہے، پھر غوث اعظم بندا ہے، غوث ثقلین بندا ہے. انہاں دی درجے بھی قطبیت دا ولایت دا درجہ ہو رہے، غوثیت دی ولایت دا درجہ ہو رہے، غوث اعظم دی ولایت دا درجہ ہو رہے. اس طرح تابعین دی ولایت دا درجہ ہو رہے، سیدنا ویس کرنی دی ولایت دا درجہ ہو رہے، اگے صحابی دی ولایت دا درجہ ہو رہے. اور فتح مکہ تو بعد والیاں دی پتہ نہیں تو سمجھ آنی کہ میں کہنا پیا انہاں دا درجہ ہو رہے. تقابل نہ کرایا کرو. جڑے فتح مکہ تو بعد آئے نا انہاں دی ولایت دا درجہ ہو رہے، فتح مکہ تو پہلے والے دی ولایت دا درجہ ہو رہے، پھر احد والے دا درجہ ہو رہے، بدر والے دی ولایت دا درجہ ہو رہے، پھر عشرہ مبشرہ دی ولایت دا درجہ ہو رہے، خلفاء راشدین دی ولایت دا درجہ ہو رہے. پھر سارے درجے ایک پاسے یار غار دی ولایت دا درجہ ہو رہے، پھر یار غار دی ولایت انتہا، پھر نبی دی ولایت دا درجہ ہو رہے، پھر رسول دی ولایت دا درجہ ہو رہے، پھر اول العظم رسولان دی ولایت دا درجہ ہو رہے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام دی ولایت دا درجہ ہو رہے. کتے سارے درجیاں دی انتہا ہو جائے، کمری والے دی ولایت دا درجہ ہو. یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرات توجہ رکھے، حضرات توجہ رکھے. میں خلاصہ جا بیان کر رہا ہوں کہ لیٹ کافی ہو گیا. میں ایک چھوٹے درجے تو لا کے آخری درجے تک جدی بھی کسے بے ادبی کیتی اللہ فرماتا میں جنگ دا چیلنج کرنا ہوں. ہن جنگ چیلنج حضور نے فرمایا، اللہ فرماتا پیا حدیث قدسی ہے تے رب ڈانگا لڑن تو پاک ہے.
ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ ਜੀ, ਰੱਬ ਡਾਂਗਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਰੱਬ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਤੀਰਾਂ ਤਲਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਛੁਰੀਆਂ ਕੁਹਾੜੀਆਂ ਨੇਜ਼ਿਆਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਬੰਬ ਮਾਰਨ ਦੀ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ, ਤੋਪਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਤੋਂ ਪਾਕ ਹੈ। ਰੱਬ ਜਦੋਂ ਜੰਗ ਦਾ ਚੈਲੰਜ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਹਮਲਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਰਾਹੇ ਹਦਾਇਤ ਖੋਹ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਰਾਹੇ ਯੁਦਿਲੁ ਬਿਹੀ ਕਸੀਰਾ व यहदी बिही कसीरा, उसको राहे हदायत खो लेंदा। वो पंजाबी च गल सुनी जे, रब डांगी नहीं मारदा, मत मत पुठी कर देंदा। तुसीं वेखो, मैं किसी दी कदी हिट नहीं की, अपना अकीदा बयान करना पिया, वो मेरा हक है। अगर किसी एक घोड़ा रखे है, मेरे वालों 100 रखे, मैनू पट्ठे पाने पैने ने, मत पुठी है कि नहीं जी भाई? एक ताजिया नहीं 200 बनाओ, मैं पैसे लाने ने। छुरी नहीं, कुहाड़ियां मारो, तलवारा मारो, जो मर्जी करो, मैनू कोई इतराज नहीं। तेरा अकीदा तेनू मार के, मगर वेख लो फिर रब मत किवें मारदा। अहले बैत तो इंज कीते किसे ने, अजे भी नहीं जे पता लगा फका दा अंत होंगे। होर पिछा आ जाओ, हजरत सदीक अकबर का दिन आ गया, दिन मनाए जा रहे हैं, जुलूस कढ़े जा रहे हैं, नारे मारे जा रहे हैं, अपील की जाती है सरकारी तौर पर बनाए जान। उमरे फरूक का दिन मनाया गया, जुलूस कढ़े गए, नारे मारे गए। हजरत उस्मान गनी का दिन आया, नारे मारे गए, जुलूस कढ़े गए। अब देखो मट पुती नबी का दिन आया ते बिदत दी मशीन चल गई, और चलिया आई मत मारी गई। मां दी सौकन धी दी सहेली जिहदियां गुलामां दा दिन मनाना है, किस मुंह नाल नबी दे दिन ते फतवे लाना? पर मत मारी गई है ना, मत मारी गई है। ये अगे की ने जुलूस भी कढ़दे ने, नारे भी मारदे ने, दिन भी मनांदे ने। इनू आंदे जे रब हदायत छीन लई ना खाण ते मिलाद दा लंगर ना खाण, खाण ते हुण तो सिखां दा रोटी खाओ। हिंदुआं दा खाओ, बैन अवी मांगत, चलो मौलवी ने मोहतम मांगत का लेना। समझ नहीं आ रही तुहानूं? रब राह हदायत खो लैंदा है। तुसीं देखो, जेड़ा बंदा हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी दे आंदा ईमान साबित करो, ਉਹਦੇ ਤੇ ਆਪਣੇ नहीं रहा। यार समझने की कोशिश करो, वो अपने दिलों बड़ी तबलीग करता पिया, दलील मंगदा पिया। किन्ना दी? जिन्हां दी ईमान दे झंडे कुरान च लगे ने। मती मारी गई, और की है? हालांकि सुनो मेरी बात, कुरान पढ़ लो, हदीस पढ़ लो, हर बंदा सहाबी नहीं बनया, हर बंदा सहाबी नहीं बनया। सहाबी वो बनया जिन्हों अल्लाह ने अपने महबूब की गुलामी वास्ते पसंद किया है। मैं कुरान की आयतां पढ़ना, पर दो गल्लां मेरे को सुन लो। देखो जो मत मारी जाती, मशरक तो लैके मगरब तक, शमाल तो लैके जनूब तक, अहले सुन्नत व जमात तो अलावा जिन्ने भी फिरके ते गिरोह ने, जिन्हों मर्जी पुछ लो, पुछना ये वे कि सरकार दे जिस्म ते आ गंदी मक्खी बैठी। हुण तुसीं बोलो हाँ हजूर दी जात वास्ते, एक गंदी मक्खी बैठी। हजूर दे गुलामा सारे कह रहे हैं गंदी मक्खी बैठी है। तो खुद भी सोच लिया करो, खुद भी हर काम तुसीं ध्यान नाल करदे हो, जाप ध्यान नाल करदे हो, कारोबार ध्यान करदे हो, ये भी तो ध्यान नाल सुनो ना। यहाँ तो कोई बंदा एक कहे ना मुसलमानों विचों कि गंदी मक्खी बैठी हो तो 95 सी लवाइए, तो जो आंदा नहीं जी हजूर दे जिस्म ते गंदी मक्खी नहीं बैठी, चवड़े इस गल ते भी गौर कर लै ना, मक्खी नूं किन्ने डकिया सी इत्थे नबवी? मक्खी नूं किन्ने डकिया सी? ते जेड़ा एडी
ਛੋਟੀ ਜੀ ਮੱਖੀ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਚਵਲ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਉਣ ਦਿੰਦਾ। ਬੋਲੋ ਯਾਰ, ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਿਛਲੇ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ। अच्छा चलो बड़े मोहब्बत नाल सुनिए, एक दो इशारा और कर देना, और वो भी सुनो सुनो माशाअल्लाह। देखिए असी पैरी पाइए ते जुत्ती है, सरकार दियां कदमां थले आ जाए ते नलैन शरीफ का पोश मुबारक है, जोड़ा मुबारक है, इवें ही है। सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह लिखिया है, एक दो और किताब है, नाम मेरे देन च नहीं, तो कोलों मैं लानी नहीं, तुक्का नहीं लाना। टुरदियां टुरदियां पैर थले कुछ है नहीं आ जाती। सरकार दी नलैन शीर थले मोई कीड़ी, दूजी रवायत है बकरी दी मेंगण। सरकार दी नलैन थले आई, छोटा जिहा दाग लग गया, सरकार जोड़ा उतारे, तशरीफ फरमा हो गए सैयदुल मलाइका हजरत जबरील सलाम हाजिर होए, सलाम अर्ज करते हैं, तेरज करते हैं कमली वाले अल्लाह मैनू अज इस वास्ते भेजे है, जोड़ा साफ करा, तेरे जोड़े नाल भी दाग लगा, मैनू वारे च नहीं। बोलो यार बोलो। नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। जिंदाबाद। तवज्जो करो, एक इशारा और करके कुरान दी आयत पढ़ना। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे जिस्म दा साया नहीं सी। चलो दो तो नहीं मानते, तो जिन्हों मैं सुनाना पे तू तो मानना है ना, क्योंकि मैं जिक्र साहबा शुरू किया ना, दो ही मसले बयान करने, साहबा और अहले बैत। साहबा तो मैं शुरू कर लिया, बाकी गल्लां तमीज़ अंदर ही सन। तवज्जो, उदी एक वजह मैं बयान करने लगा, तुसीं बेहतर समझदे हो। धुप लगी होवे ना, तो 5-10 बंदे इकट्ठे टुरदे होण ते एक दूजे दे साए ते कदम आ जांदा है। गंदी नाली होवे, साया तुहाडा मेरा उत्थे भी पै जांदा है। किते गोया इकट्ठा होए, रूड़ी इकट्ठी होए, साया अल्लाह दी गैरत गवारा नहीं करदी कि मेरे महबूब दा साया भी किसी गंदी जगह ते पवे। हुण एक आयत सुन लो, तर्जमा नहीं कर लगा, एक इशारा करांगा। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। ये इन्नमा की है, इन्नमा कलमा हसर है, हिसार। अब देखो ना, इधर ही कनात ला लीजिए, इधर भी कनात, अब रेड़ के एक तो हिसार ला लिया। ये प्लाट नवा लईदा तो नहीं कट के बूहा ला लईदा। इन्ना मां कलमा हसर है। पंजाबी च तर्जमा करा तो हर बंदे को समझ आए, ये नाका लगा हजूर के बूहे अगे, नाका लगा, नाका। रब दी गैरत गवारा नहीं करती कोई पलीत उहदे महबूब दा बूहा भी लंघे। हुण मैं कुछ कहन लगा फिर है तो अपनागा। दुनिया में कोई बयाना लियाओ मेरे सामने जेड़ा मैनू लिख के देवे मादल्ला नकले कुवर ना बाजुद कि हजूर दे जिस्म ते गंदी मक्खी बैठी है, या मैनू कह देवे इन्नमा कलमा असर नहीं ते बाती गल है कि यही दोवें सच्चियां ने ते किताबां नू छड्ड केड़ा फिरका जेड़ा किताबां च कोई नहीं, सारे फिरके किताबां च हैं, हवाले सब कुल हैं। तवज्जो ना सुन ले, या देखो इन्नमा कलमा असर नहीं, या देख के दे कि मादल्ला मक्खी बैठी है, क़यामत तक को नहीं कह सकता। ते फिर फैसला करिया कर, हितर खाने वाले कम नहीं करी दे। जिदे बतन च रसूल है वह भी पाके, जिदी गोद च रसूल है वह भी पाके, जिहड़ी आखिरी बार मसवाक चबा के देती है भाई वह भी पाके, जिदे सीने ते रसूल है
او بھی پاک ہے جدے موڈیاں تے رسول ہے او بھی پاک لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک چوڑا مار دے پھندے نے روندے مولوی بڑن نو لیا کٹ کنو پھڑ کے میرے سامنے اینو میں دساں قرآن چ کی ہے جیڑا مکھی نہیں بہن دیندا جیڑا پلیت نو بوہا نہیں لنگن دیندا مینوں اج تک سمجھ نہیں آئی اہل بیت ہر پلیتی تو پاک نے کیڑا منکر ہے جڑا منکر بے ایمان ہے مگر جو میں نا وہ بھی تو سننا حضور دے گھر والے میرے نال ویکھو اے چڑھ تارا نو حضور دے گھر والے ہر پلیتی تو پاک نے کون حضور دے گھر والے تے پاک نے تے گھر والا کچھ سمجھ آئی تو بولو علماء حق اور لفظ بڑا جیڑے حضور دے گھر آ گئے ویڑا کمرے گارے نہیں آندے حضور دے گھر دی شان ہے وے یاد رکھیا جے لوگو بیوقوف مولوی نے پڑھے لکھے بریا اس دا چانی جس دا توڑ چڑھے آخری بار بیڑے گھر کر کے رکھ چڑھیا نے جڈی بھی شان والا امتی ہوئے نا نبی دے برابر نہیں ہو سکتا سوئی جاؤ جو نہیں سمجھ آئی تو انتے میں پر ہوں سمجھ انہوں ہونی ہے جڑا گروپ پرست نہیں جڑا شخصیت پرست نہیں میری تقریر سمجھ انہوں ہونی ہے جڑا متصب ترین بنیاد پرست اہل سنت و جماعت ہے دوجے انہوں سمجھ نہیں ہونی میری یاد رکھیا جے میں انہوں نے شہرہ جا کوئی وعدہ کر آیا میں کیا کیوں آخرت برباد کرنے لگے ہو نبی جنڈی بھی شان والا ہوئے نا امتی جڈی بھی شان والا ہوئے نا تو نبی تو افضل آنا نبی دے برابر بھی نہیں ہو سکتا بلکہ انہاں دی شان ہی نبی دا صدقہ ہے یاد میرے لئے ویکھو اللہ نے ساریاں عزتاں تے عظمتاں تے شاناں تے مقام تے درجے تے فضیلتاں اپنے محبوب دے ملک کر چھڑیاں اپنے محبوب دے ملک کر چھڑیاں نے یہ حضور دے گھر دی شان ہے کہ جیڑا گھر دا مالک ہے پہلے یہ فیصلہ کرنا وہ ہر پلیتی تو پاک ہے کہ نہیں جیڑی حضور دے گھر آ جان وہ تے ہر پلیتی تو پاک ہے لیکن لفظ ہو سن لو کہ جیدے گھر حضور آ جان تو سمجھ آ رہی تو سبحان اللہ فی سبیل اللہ تسی کیسے ڈھو اگے تسی بیٹھے ہو نا مولوی بنے پھر دے رہے یاد رکھیا جے یارے گارے مصطفیٰ زینت دربار مصطفیٰ پروانہ شمع رسالت افضل البشر بعد الانبیاء بالاتفاق بالتحقیق خلیفۃ بلا فضل سیدنا ابو بکر صدیق ساڈا عقیدہ سب تو افضل تے اعلیٰ او نے نبی رسول اللہ تو بعد یار لوگوں دا عقیدہ ہے مولا مشکل کشا شیر خدا حاجت روا حال عطا مولود کعبہ پروردہ گوش نبوت انفسنا وانفسکم جان مصطفیٰ سید الاولیاء امام الاولیاء مولا علی افضل نے میں نے تیرا عقیدہ تینو مبارک میرا عقیدہ مینو مبارک پر پاویں علی ہوئے پاویں ابو بکر ہوئے اے نبی تو نیواں ہے اچھا نہیں انہاں دوانو شانہ اس واسطے ملیا نے کہ مدینے والے دے امتی تے غلام بن گئے لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے جنہیں آستانے آباد نے نا
اے مدینے والے دا صدقہ رہے سیدہ زہرا دے آستانہ بڑی شان والا ہے. میں فضائل بیان کرنا پہلا یہ مطلب بیان کراں پر یاد رکھے آجے سیدہ زہرا دی بڑی شان ہے. امتی ہے نبی دے جگر دا ٹکڑا ہے. نبی نہیں کسے نبی دا آستانہ زہرا دا بوا نہیں. کسے نبی دا آستانہ نبی نبی ہے. زہرا پاک دا گستاخ بے ادب ہوئے او دے ایمان نہیں ہو سکتا. مگر جے آکھو ساریاں نبیاں دا آستانہ ہے تے اے غلط ہے. زہرا پاک بہت بے مثل بے مثال شانہ رب عطا دیا نبی دے جگر دا ٹکڑا ہے پر نبی دے برابر نہیں ہو سکتے. نبی نبی ہوندا ہے رسول رسول ہوندا ہے. کوئی نہ کوئی نواں فتنہ کٹ کے آ جاندے نے مبلغ بڑے نے وہ خدا دا خوف کو پہلا پار خراب کرنے پہ سارے نبیاں دا آستانہ زہرا پاک دا گھر ایک ہی دے نبیاں تو ہیڈا ہوا سمجھیا. پوری خدائی ایک پاسے ایک نبی ایک پاسے. نبی وہ ہوندا ہے رسول وہ ہوندا ہے جڑا ہر لحاظ نال پوری دنیا چوں افضل تے اعلیٰ ہوئے. اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے. تو محرز کرنا پیا ہر بندہ صحابی نے اتنا یاد رکھا جائے جو میں لفظ صحابی بولنا پیا مولا علی وچ نے. ہاں اے بھی ایک فتنہ ہے. صحابہ نو ماننا ہے علی صحابی نہیں صحابی بھی نے حضور دے لاڈلے بھی نے دماد بھی نے اہل بیت بھی نے نور بھی نے پر صحابیاں تو باہر نہیں کر سکتا تو میں دو ایتا پڑھنا تو پھر شانے والی بیت ایک گل تقریر ختم. این تو میں لگا رہا گا پاوے 5 دن بھائی رکھو کہ تقریر مکنی ہے. صحابی ہر بندہ نہیں بنیا. تیرے تے میرے آقا امام الانبیاء سید الانبیاء نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جدوں آپ نے اعلان نبوت فرمایا مکے دے اندر طوفان بدتمیزی دی انتہا ہو گئی. لوکاں نے پتھر مارے آوازیں کسے کھڈے کڈے گل چ کپڑا پا کے وٹ چاڑے اجریاں چھٹیاں پر میرے نبی دی صورت بھی بے مثال میرے نبی دی سیرت بھی بے مثال. فرمایا ودوحا دے چری والیا سونیاں اے تینوں پتھر مارن کوئی محب برداشت نہیں کرتا جدے محبوب نو ستایا جائے. انہاں دے لتر دا انتظام میں کرنا وا. اللہ نے فرمایا هو الذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین. هو الذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین. اللہ فرماندا ہے میں مومنین نال اپنے محبوب دی مدد کیتی. بد نصیبہ تو کنہ دے ایمان دی دلیل پہ پوچھنا ہے. انہاں دی دلیل پوچھن لگیا تیرے اپنے چ رہ گا جنہاں دے ایمان دے جھنڈے قرآن چ لگے ہوئے. ایک بندہ آندا نا مسئلہ شریف صاحب آئے نے اور میں کہا سجنہ تو میرا ہو جا میں نے کہہ دی لوڑ ہی کوئی نہیں. قرآن دی ہے سنو اللہ فرماندا ہے یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. ایتھے بھی ایک اشارہ کر دینا یدل بہی کثیر و یہد بہی کثیرہ جنہاں نبی دا ترجمہ نہیں کیتا. میں چھوٹا جہا بندہ کئی معنی میں بیان کر سکنا وا جدا خلاصہ ہے النبی المخبر النبی المخبر النبی المخرج النبی الظاہر. غیب دی خبراں دین والی آ غیب دی خبراں لین والی آ خبر رکھن والی آ اونچے درجے والی آ ہلکی تو ہلکی آواز سنن والی آ الظاہر. سونیاں سونیاں صفتاں حسبک اللہ تینوں اللہ کافی ہے ومن اتبعک
ताबाका मिनल मुमिनीन इन्हां चवड़ां दी लोड़ ही कोई नहीं वमन ताबाका मिनल मुमिनीन आ जेड़े तेरे कोल बैठे ने यही बड़े ने इन्हां नूं दफा कर इन्हां गंदियां नूं मैं नेड़े आउण देना मैं ते मक्खी भी नहीं बैण देंदा हर बंदा साहबी नहीं बनया अहले सुन्नत होवे जेड़ा 1 लाख ते कई हज़ार साहबा दा गुलाम है खुदा वास्ते फितरियां दा दौर है एक मसला में मुकाता दूजा शुरू करके तीजा शुरू खत्म कर देना है इन्ना को टाइम जिते ना 2 ऐतां दा इन्ना की मेथे देना इन्ना की अगे गौर ना सुन लिया जो उहदे बहुत कुछ होएगा 1 लाख ते कई हज़ार साहबा किसे दी बेदबी करने वाला सुन्नी नहीं जोर ना बोलो जन्नती जन्नती अहले सुन्नत होवे जेड़े सारे साहबा नूं मनदा है क्यों मनदा है इन्हां ते अल्लाह भी राजी है ते अल्लाह दा रसूल भी राजी है लक़द रज़ी अल्लाहु अनिल मुमिनीना युबायिऊनका तहता शजरा तुसी आखोगे ते 1400 ने अगली आयत पढ़ लो वस्साबिकूनल अव्वलूना मिनल मुहाजिरीना वल अंसार हुन नारा मारो वस्साबी नबी जन्नती हर शहाब ये नबी तुसी बोलो हर शहाब ये नबी हर शहाब ये नबी सुनिए जेड़ा किसे सहाबी दा गुस्ताख होवे एक नाम ही मैं लै देना हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु दा गुस्ताख अहले सुन्नत नहीं सुनियो सुनियो हजरत अमीर माविया दा गुस्ताख अहले सुन्नत नहीं भावें सैयद है भावें गैर सैयद है तू वड्डा सैयद है कि दाता अली अजमेरी वड्डा सैयद है तू सैयद है कि ख्वाजा अजमेरी तेरे नाल वड्डा है ओए गौसी आजम तेरे नाल वड्डा है तेरे जे मौलवी ते सैयद मैं दाता साहब दी जुत्ती तो बाहर छड्डा तेरे जे मौलवी मैं मुजद्दिद अल फिसानी दी आला हज़रत बरेलवी दी जुत्ती तो बाहर तू कौन है मेरा अकीदा होवे जेड़ा मेरे मुजद्दिद ते दाता ते ख्वाजा ने बयान कीता है तेरे जे दी मैनूं लोड़ ही नहीं साडा अकीदा होवे जेदा गंज बख्श अली अजमेरी दा रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या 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 रसूल अल्लाह लब्बैक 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 अहले सुन्नत हजरत अमीर माविया का गुस्ताख अहले सुन्नत नहीं हो सकता सुनो मैं की कर लगा फिर हस लिया जे अहले सुन्नत दा ओ अहले सुन्नत जेड़ा होवे गुस्ताख नहीं हुंदा जेड़ा मौला अली हजरत अमीर माविया दा तकाबल कराए वो भी सुन्नी नहीं वो भी कोई शरारती है जन्नती जन्नती तवज्जो जेड़ा हजरत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला और मौला अली दा तकाबल कराए वो भी गुमराह है वो भी अहले सुन्नत नहीं असी अदब करने अहले सुन्नत दा असी अमीर माविया दा अदब करने वाले हैं असी आला हजरत दा फतवा मानने फरमाया जन्मी कुत्तियां जो कुत्ता है जेड़ा हजरत अमीर माविया दा गुस्ताख है ये आला हजरत लिखिया है मेरा भी यही अकीदा है पर बड़ा ही चवल है जेड़ा तकाबल करांदा है मेरे लिखिया जे किथे हजरत अमीर माविया ते किथे मौला अली ए तेनू इजाजत किन्ने दित्ती है
علی علی ہے 5 واری آکھ دے میں خوش ہاں علی ہاتھ چک کے بول علی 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 کوئی تقابل نہیں مولا علی دے نال ہے در ہے ہاتھ چکے ہے در ہے در ہے در ہے در ہے جنہیں دلوں بولنے 5 واری آکھے حیدر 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 او میں 18 ذوالحج نو اللہ دا ولی بننے والا نہیں میں ایک کدی نہیں آکھیا 18 ذوالحج نو ولایت علی دا اعلان ہویا ہے آؤ کہ در ہے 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 در پیر سید فدا حسین شاہ صاحب پیر سید فدا حسین شاہ صاحب پیر سید فدا حسین شاہ صاحب جامعہ رضویہ معین الاسلام جامعہ رضویہ معین الاسلام علماء اہل سنت عقیدہ اہل سنت آج بھی میرے بابا جی دی آج بھی میرے بابا جی دی قیامت تک میرے بابا جی لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ جامعہ رضویہ معین الاسلام میرا علی عالم رواج بھی اللہ دا ولی عالم دنیا چ بھی اللہ دا ولی عالم برزخ بھی اللہ دا ولی علی عالم رواج فیض بننے والا علی عالم دنیا چ فیض بننے والا علی قیامت تک عالم برزخ بھی بننے والا سو ہی جاؤ جو نہیں سمجھ آئی دے آرام کر لو اورانو کہے تقابل کوئی نہیں حق تے بھی مولا علی بولو میرے نال حق تے بھی مولا بچی مرو حق تے بھی مولا حق تے بھی مولا افضل بھی مولا اے عقیدہ اے ولیاں غوث افضلاں دا عقیدہ ہے اب وقاؤ مال دا نہیں جی ہو جائے جتھے بیٹھے ہو جائے ہو گئے تقابل نہ کرایا کرو چول نہ ہون تے حضرت علی دی شان بیان ہو رہی ہون دیو وچ مولویاں دے بول میرے نہ کہ بول میں تے لتر ماراں گا مینوں مولوی دس دین یہ تے بھی ماوی دی گل کرو تیرا تو کیا خبردار کوئی تقابل نہیں حضرت میرے ماوی حضرت مولا علی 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 ہے نویں نویں فتنے جم کھلوتے نے پتر ایتھے تے نعرے مروا لے گا او سویرے تو ڈر ہوئے جدوں کردیاں مٹی پا کے آ جانا کیڑا بوتھا لے کے سرکار دے سامنے جائے گا اور دوجی گل سنو حوالہ نہ میرے کو ہے تے نہ میں دینا ہے تے نہ مینوں پتہ ہے مگر جیڑی گل دا مینوں پتہ میں او تانوں دس دینا اے اللہ دی عزت دی قسم ہے میرا دیکھو اللہ دی عزت دی قسم ہے قیامت والے دن نبی پاک دے کول جویں صدیق اکبر ہونا ہے عمر فاروق ہونا ہے عثمان غنی ہونا ہے مولا علی ہونا ہے مولا حسن حسین ہونا ہے رب دی عزت دی قسم حضرت امیر معاویہ دی نال ہی کھلوتے آ رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول تانوں کی پتہ میں کیا نہ پیا آپ کو کیا پتہ میں کیا کہہ گیا ہوں کیا بات ہے شادی کیا بات ہے ویکھ لیا جے اکٹھے ہی ہون گے
ਉੱਥੇ ਜੂ ਮੂੰਹ ਛਪਾਣਾ ਹੀ ਅੱਜ ਹੀ ਮੰਨ ਲੈ। ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਨਾ ਫਕਦ ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਹੂ ਬਿਲ ਹਰਬ। ਹੋਰ ਨਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਨਾਰਾ ਨਾ ਮਾਰਿਆ ਜੇ, ਹੋਰ ਨਾ ਸੁਣੋ। ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਲਮ ਦੇਵੇ, ਪਰ ਇਹ ਤਕਰੀਰਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਸੁਣੋ, ਸੁਣੋ ਗੌਰ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਜਿਮਰਾ ਜੰਮਿਆ ਸੈयद ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ? ਖਾਰਜੀ ਰਾਫਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੈयद ਕੀ ਹੈ। ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ, ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਦਿਲੋਂ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਦੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਕਰਦਾ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਸੁਣ ਲਵੋ ਭਈਆ, ਸੁਣ ਲਵੋ, ਬੇਅਦਬੀ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਜੇ ਮੱਤ ਮਾਰੀ ਗਈ। ਓਏ ਜੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਤੂੰ ਤੇ ਬੇਅਦਬ ਹੈ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਬੇਅਦਬ ਹੈ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ। ਕਿਉਂ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਨੇ? ਇਹ ਬੇਵਕੂਫੀ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੀ ਨੇ? ਜੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਨ ਤੇ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਬਰੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਗੇ? ਖਲੀਫਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਕੋਨੀ ਜੋ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਮੈਂ 2-3 ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ ਸਨ। ਮੈਂ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਨਾ ਮੰਨੋ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਨਾ ਮੰਨੋ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਨਾ ਮੰਨੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਤਾਲੁਕ ਉਹਨਾਂ ਸੱਚਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ? ਅਗਰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਹੈ? ਹਾਂ ਜੀ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇ। 3 ਐਤਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਨੇ, ਉਲਾਇਕ ਹੁਮੁਲ ਫਾਸਿਕੂਨ, ਉਲਾਇਕ ਹੁਮੁਲ ਜ਼ਾਲਿਮੂਨ, ਉਲਾਇਕ ਹੁਮੁਲ ਕਾਫਿरून। ਜਿਹੜਾ ਕਾਫਰ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਕਰੇ ਉਹ ਕਾਫਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੀ ਹਮਾਇਤ करे ਜ਼ਾलिम ਹੁੰਦਾ है, ਜਿਹੜਾ ਫਾਸਕ ਦੀ ਹਮਾਇਤ करे ਫਾਸਕ ਹੁੰਦਾ है। मेरे जिम्मे में अपनियां बगानियां किताबां ਤੁਹਾਡੀ जो विखाना, अली ने बैत भी की है, अली नमाज भी पढ़ी है, अली ने किसी हुकूमत इख्तलाफ नहीं किया, कोई लड़ाई नहीं हुई ना अबू बकर नाल, ना उमर नाल, ना उस्मान नाल। बैत भी की, नमाज भी पढ़ी। मैनू सिर्फ दस है मौला अली फिर किन्ना दी हमायत की है? क़यामत आ जाएगी, ਇਹਦਾ जवाब किसी को कोई नहीं जे। की जवाब देंगे? मैं काजी, मैं कह काजी भी नहीं अली, मशीर भी नहीं, नमाज़ां भी पढ़ते रहे नहीं, बैत भी की या ना मन तिन्हां। मैं कदों ना मन, मैनू ये दस छड़ मौला अली फिर किन्ना दे नाल सन? कोई नहीं समझ आई तुहानू? जिन्हों आई है वो बोलो। मैं तुहानू आख्या ना चीज़ां तुहानू किताबां च कोई नहीं लभणियां, गौर नाल सुन लो, जिंदगी च कम आउणगियां तुहानू। दसो, मैं बावा चुक चुक के सवाल करना पिया पूरे पाकिस्तान च। 2 साल तकरीबन हो गए ने, ना किसे जवाब दिता है ना किसे देना है। क़यामत तक आ जानी। दसो मौला अली किन्ना दी हमायत की है? दसो मौला अली किन्ना दे मशीर रहे ने? दसो मौला अली किन्ना दे काजी रहे ने? पुत्र या खलीफा तो बिला फजल सदीक अकबर नू मनना पैना है, या अली दी नमाज़ां दा हिसाब देना पैना है। मौलवी बने फिरदे सही सही गल कर, जिन्होंने समझ आई आ चुक सवाल लगा दिया। वो दाद वास्ते मैनू इस उम्र दाद की कड़ी लोड़ पै गई, सिर्फ खुश होवांगा मेरी तकरीर सुन। समझ आ गई जे? अकल ही को नहीं असीं आंदे कियां पै ते इहदे च मुलवस किहड़ा किहड़ा हो? अगे आ जाओ जी। यह गल मैं इत्थे खत्म करती। आखिरी गल अज की गुफ्तगू दी। आज हम आला हजरत को मानने वाले बदमे रजा अल्लाह तुम मनो, पर अद्धे आला ना मनो, पूरे आला मनो। मैं दुआ ही दी है ना तुहानू, मैं दुआ करना थी पूरे आला मनो। अज अक्सर सारे कहना पाया, अक्सर अद्धा आला मानते ने, अद्धा नहीं मानते।
ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਕਿਵੇਂ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਦੱਸ ਦੇਣਾ। ਸੁਣੀਏ, ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਜ਼ੀਮੁਲ ਬਰਕਤ ਮੁਜੱਦਿਦ ਅੱਜ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਬਾਤ 1 ਵਜੇ आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिदीन व मिल्लत इमाम मौलाना अशाम दरज़ा ताजदार बेलडी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, पारा सूफ गुंजाए कुदत 5 वारी पढ़ना जे, जिहदा दिल ना पढ़े वो ना पढ़िया जाए, जिहदे दिलों पढ़न ते दिल करे ना वो पढ़िया जाए। अहले बैत ऐसे बुगजी ते गंदे दी तारीफ वो करन पसंद ही नहीं करते। पारा सूफ गुंजाए कुदत जिहदा दिल करदा वो पढ़िया, जिहड़ा अहले बैत दा गुलाम है। और जिन्हें आखना तेनू किस चवल दे पुत्र ने आख्या है, तू चोखा जानना, ये बरेली दा ताजदार चोखा जानदा है। अच्छा एक गल और करो, उलमा नूं नहीं पुछदा पिया, ए मजमा जिहड़ा इतों परां परां नूं उहनूं पुछना पिया, हाथ चुक के बोलना जे झूठ नहीं जे बोलना। ए शेर पहला किसी मौलवी को सुने आ जे? ए जी अल्लाह दा तू मनण वाले ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਸੁਣਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਮਾਂ, ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਜਿਮਰਾ ਜੰਮਿਆ ਸੈਯਦ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਸ਼ਾਨਾ ਲਗਾਏ। ਤੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਤੇ ਟੁੱਕਰ ਨੂੰ ਫਾਇਲ ਆਇਆ। तू लोगों को दसिया ही नहीं नूर दी औलाद की शान की है। तेनू किस चवल ने कह दिता है उन्होंने तकवीयत मिलती है। तू चोखा जानना कि बरेली का ताजदार चोखा जानता है। पारा सूफ गुंजाए कुदत जिहदा दिल करदा 5 वारी आख लो, फिर मैं तर्जमा करना। अहले बैत नबूवत बेला, जी जिन्हें पढ़ना टिल नाल पढ़ो, जिन्हें नहीं पढ़ना ना पढ़ो। अहले बैत नबूवत बेला, एक बार फिर पढ़ो। अहले बैत अहले बैत नबूवत पे वेख्या जे, वेख्या जे। बस बस नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, पीर तरीकत रहबर शरीयत हजरत अल्लामा मौलाना पीर सैयद अफजाल शाह साहब ज़ीदा शरफू तशरीफ लाए। बज़्म रज़ा की तरफ से, जामिया रिज़विया की तरफ से खुश आमदीद पेश करते हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आपका साया उम्मत मुस्लिमा पर सलामत फरमाए। माशाअल्लाह जी, मेरे दिल दा जानी ओ आया, मेरे दिल दा जानी उदो स्वादात दे हड़ोण करना मैं जी इंशाअल्लाह जी। मैं तुहानू किन्ने दस्सिया मैं शेख हदीस, थोड़े सब्र करो। पीरे तरीकत मेरा सोना वीर, अल्लाह ताला इज्जत अंदर फैज़ अंदर मजीद बरकत अता फरमाए। हजरत पीर सैयद अफजाल हुसैन शाह साहब तशरीफ ले आए, अल्लाह ताला बरकत ही बरकत अता फरमाए। देखो जिक्र वाले बैत शुरू किया, को सैयद आ गया। 2 बारी और पढ़ लो। अहले बैत नबूवत बेला, जिदा नहीं दिल करता ना पढ़ो, जेड़े पढ़ दियो जोर लाओ। अहले बैत नबूवत बेला। हुण जरा देखो अल्लाह हज़रत की प्यार फरमाने ने पे मेरे अल देखो। पारा सूफ आला हज़रत ताजदार बरेली रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, अहले बैत दा एक एक फर्द, एक एक नफूसे कुदसिया
ਇੰਜੇ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਿਪਾਰਾ ਹੈ। ਚਲ ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਕਰ ਲਈ ਯਾਰ। ਸੁਣੀਏ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਇਹ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਕੀਦਾ ਜੇ, ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ, ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲੀ ਵਕਤ ਦੇ ਮੁਜੱਦਦ ਦਾ ਕੀਦਾ ਹੈ। ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫਰਦ ਇੰਜੇ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਿਪਾਰਾ ਹੈ। ਸੁਣੀਏ ਸੁਣੀਏ, ਪਾਰਾ ਹੈ ਸੁਫ ਦਾ ਕੀ ਤਰਜਮਾ ਹੈ? ਸੁਣੀਏ, ਇਹ ਮੇਰੇ को कागज है। हज़रत बड़ी तवज्जो चाहना, जेड़े ते अहले बैत दे गुलाम बड़ी तवज्जो ना सुनो। इत्थे लिखिया कुल हुवल्लाहु आहद। बस एक कागज का टुकड़ा इंज डिग्गा किते तुहानू बाजार च मिल पवे, की करोगे? हाँ हाँ बोलो, की करोगे? क्यों जी? इवें ही है ना कि कुरान का जुज़ है, तो जो हुक्म कुल के लिए है वही जुज़ के लिए है। ये कुरान का जुज़ था ना, कुल हुवल्लाहु अहद, चंद लफ्ज़ चुकिया चुमिया सीने ना लाया, पारा है सुफ। मैं पूछना फातिमा बिदा तो मिन्नी किदा जुज़ है? जिन्ने जिक्री वाले बैत की तू राफियां दे हो कि तू तो नहीं खारजी बनता पिया। मेरे लफ्ज़ नहीं सुने तुसां? जेड़ा जिक्री वाले बैत कर ये राफी है जी, वो मौलवी जी देखा जे तुहाडे च खारजी तो बड़ी होवे। निजाम गुलाम में कंबरत हमादम अली अली राफी है। आला हज़रत शजरा सुनो तुहाडा जी। या इलाही करम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजियो खुदा के वास्ते, मुश्किलें अलहोशाए मुश्किल कुशा के वास्ते, होकर बलाएं रद शहीदे राज़ी। इलाही बहके बनी फातिमा के बरकौल ईमा कुनी खातिमा, अगर दावत उमरत कुनी वर कबूल मनो दस्तो दामान है राज़ी है। अली शाह मर्दा इमामुन कबीरा, अली शाह मर्दा इमामुन कबीरा, बादत नबी शुद बशीर ए जामी राज़ी है। पारा है सोफ ज़हरा किदा, फातिमा बिदा तो मिन्नी एक किदा जोले, हसनो मिन्नी एक किदा जोले, हुसैन मिन्नी एक किदा जोले, लहमु का लहमी जिस्मु का जिस्मी। एक गोलड़े में ताजदार लिखे है जिदी वलायत शाकी कोई नहीं। अली मिन्नी एक किदा जोले, ऐस जोलदा नहीं कोई ख्याल आया। पारा है सोफ मतलब वे कुल हुवल्लाहु अहद भी लिखिया वे किनु उठांदी होए ए कुरान दा जोज़े, ज़हरा नबी दा जोज़े, हसनैन नबी पाक दा जोज़े ने, अली नबी पाक दा जोज़े। जिवें एदा कुरान जिन्ना एहतराम कीता ही अली ज़हरा हसन हुसैन दा इंज एहतराम कर जिवें मदीने वाले दा एहतराम करना पिया। ऐ सुन्नियत है, इसलिए ऊंचा बोलो। सुनो अल्लाह का कीदा, अल्लाह को मानते हैं। ताजदर बेली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं आबे तत्हीर से जिसमें पौधे जमे उस रियाज़े नजाबत बेला।
ਵਾਰ ਰਿਜ਼ਵੀਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੋਵਾਂ ਨਾ ਤੇ ਮਜ਼ਾ ਆਏ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ ਅਗਰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜਾਏ ਵਾਹ ਬਰੇਲੀ ਦੀਆਂ ਤਾਜਦਾਰਾ ਆਖਾਂ ਭਲਾਈ ਜਾ ਠੰਡ ਪਾ ਛੱਡੀ ਆ ਬਰੇਲੀ ਦੀਆਂ ਤਾਜਦਾਰਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡਿਆਂ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ आबे तत्हीर से जिसमें पौधे जमे उस रियाज़े नजाबत बेला मैं चेहरे वेना पे अंदरों खोटा केड़ा पुत्रत दी सदी तो टप गया मैं भी तकीरां कर दिया पहले मसला सुनो तकरीर नहीं बोली नहीं उस ठीक है माड़ी गल नहीं की क्योंकि मौलवी हर किस्म का लभ जाता है मैनू फरमाइश आई है पहले नाथ खाना मौलवी आ मेरे आ जेड़े मेरे कान चाहते उन्हें आख्या तो उन्हें वेखो वे की आख्या ना उन्हें पता हूँ मौलवी आप आने फरमाइश आई है ईमानदार जो फरमाइश पूरी करता मौलवी है वो दुनिया को राजी करना है कि खुदा रसूल राजी करना है वो तो सादा बंदा तो मैं चुप कर गया मेरे को फरमाइश आके मैं लित्र ला लेना मैं थोड़े फरमाइशा पूरियां करना है कि अपना फर्ज अदा करना है मन जाओ तुसी ना मनो मैंने इस गल कोई गरज नहीं तुसी मनोगे मेरा फायदा को नहीं ना मनो मेरा नुकसान को नहीं मैं किसी की साथ वास्ते मसला नहीं बयान करता अपना फर्ज समझ के करता जिन्हें भी तकरीर की मैं जिन्नी भी की ने 50-55 साल जिन्नियां भी की ने मेरा कोई मकसद नहीं होंदा किन्नू ताड़न दा किन्नू जलील करन दा तस्लील करन दा सिर्फ सख्त ज़बान इस वास्ते रखी है जिन्हां मच्छियां फड़ियां सन वो भी बांदर बन गए सन जिन्हां आखिया ने सानू की वो भी बांदर ही बने सन जिन्हां आखिया ना फड़िया जे वो बच गए सन मन जो तां भी सच्ची गल है ना मनोगे तां भी यही है तुसी मन जो मेनू फायदा कोई नहीं तुसी ना मनो मेरा नुकसान कोई नहीं फिदा हुसैन जदों भी स्पीकर अगे आया है न पैसों वास्ते आया है न दुनिया नू राजी करने वास्ते आया है मैं जदों आया अपने अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल वास्ते आया मन जो तां भी सच्ची गल है ना मनोगे तो मेरा की बिगड़ेगा मेरा ते अल्लाह दा मामला एक दुआ मंगी है या अल्लाह उन्ना चेरी तकरीर करा जिन्ना चेर मुँह सच्ची गल निकलनी है मैं कोई एडा पढ़िया लिखिया नहीं या अल्लाह ला इलमी हो जे तो मैंने माफ कर दी क्यों जो भावें सारे मौलवी तो सियासतदान टिल ला लैन मैं सच्ची गल करनी ही करनी मेरा साना मेरा सारा मकसद है और मेरा कोई मकसद नहीं मन जो मेहरबानी सच्ची गल है ये मनना ना मन तू ना मनोगे मेरा की नुकसान है मन जो मेरे फायदा की है इस गल तो मैं बरी मैं कभी नहीं सोचा सुनिए आब ततहीर से जिसमें पहुंच छोटी गल नहीं है इसे दुआ करांगा तो रात भी टपदी है अल्लाह कुल बेऔलादे नूं औलाद ता फरमाए कुल दियां धीआं भैणां दी खैर करे कोई तो दोतर पुत्र दी खैर करे मेरा दिल कीता दुआ करन ते या अल्लाह कोई बाप बेटी वास्ते परेशान ना हो कोई भरा भैन वास्ते परेशान ना हो कोई दादा पोती वास्ते कोई नाना नवासी वास्ते अल्लाह इन्हां कर्मां वालियां नूं अपने घरां च आबाद नेक असबाब पैदा फरमाए आब ततहीर से बच्चे की वलादत का सबब से पलीत कतरा है लाओ फतवा हजरत अल्लाह हजरत को मानते हैं तू तो कभी पढ़िया भी नहीं है आप फरमाते ने खबरदार इत्थे गल न करिया जे आप कहंदे ने पानी नहीं ततहीरा तकबीरा वो लंबी गल नहीं करता अल्लाह कितना वड्डा अल्लाह ही जानता है ये किन्ने को पाक ने भी अल्लाह ही जानता है दुनिया के हर मुसलमान को हुक्म है पलीती तो दूर हो जा पलीती नूं हुक्म है इत्थों दूर हो जा एक गल मेरे ज़हन च होनी आई है सुन लवो उन मैं वजाहत करांगा शेर पढ़ांगा एक पर उन यही तुसां याद रखिया ना तो मेरी तकरीर तुसां याद रख ले
ਇੰਨੇ ਪਾਕ ਨੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ, ਇੰਨੇ ਪਾਕ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਪਾਕ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਪਾਕ ਨੇ। ਬੇਵਕੂਫ ਮੌਲਵੀ ਇਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਪਲੀਤੀ ਵੀ ਪਲੀਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਲੀਤੀ ਵੀ ਪਲੀਤ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਸਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮਸੀਤੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਆ ਸਕਣਾ, ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਧਰ ਜ਼ੋਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦੀ ਵਲਾਦਤ ਹੋਈ ਹੈ। असर की नमाज बीबी पाक सलामुल्लाह अलैह पढ़ी। अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह तआला गईयां ने, हजूर की मामला है? फरमाया ताहिरा भी है, मुताहिरा भी है। एक रवायत है फातिमा हूरुन आदमिया। आबे तत्हीर से जिसमें पौधे जमे, उस रियाज़े नजाबत पे लो जी एक अकीदा और सुनिए तो फिर मैं मैच छड़ा। बड़ी लंबी तेज 11:30 में शुरू होया था, 35 मिनटां में, 12:30 तो 1:15 हो गया। हाँ एक शेर हो सुन लो, बड़ा मजेदार। ये शाने वाले मैच हुए, मैंने तो बड़ा मजेदार लग रहा है। बाकी शेरे देख लिया जे कि मजा आया कि नहीं आया। इत्थे मैं डॉक्टर इकबाल की गल करा, मैं उसकी कबर में जाके ना इंज कर रहा कि उन्हें मेरी मां की शान बड़ी सोहनी बयान की। क्यों शाह जी? ये मां की शान सुनते हैं, साड़ी मां वाली किसी मां ही कोई नहीं। डॉक्टर इकबाल कहता है, 2-3 मिनट ने तवज्जो ना सुन लो। आंदा है बीबी पाक सलामुल्लाह अलैहा, कदी तेरे बाप की शरीयत मेरे पैरों दी बेड़ियां ना बनना। लोग काबे का तवाफ करते हैं, मैं तेरी कबर का तवाफ करा। लाए नो कोई मौलवी आला डॉक्टर इकबाल के फतवा तो उन्होंने फड़ के खड़न के बूंदे वाले मच्छर ने अजकल तेन समझ आ। एक गल याद रखा जाए, किसी म्याणे दे आखे लग के आखिर बर्बाद ना कर। हज करो, उमरे करो, हाफज होवो, आलिम बनो, मुत्तकी होवो, तज्जद पढ़ो, इशराक पढ़ो, अवाबीन पढ़ो। जिदे सीने च बुग़्ज़े अहले बैत होया ना, जिन्हें अली दी गुलामी ते ज़हरा दी गुलामी ना कीती, हसनैन पाक दी मोहब्बत अपने सीने च, मैनू रब दी इज्जत दी कसम, उन्हें क़यामत वाले दिन हजूर दी उम्मत च नहीं उठना। हजूर दी उम्मत च वो उठेगा जिहड़ा इन्हां दा गुलाम बन के रहेगा। सुन्नियत सीखनी जे ते अल्लाह ते बरेलवी पढ़ो। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे रसूल नजमे है और नौ है इतरत रसूलुल्लाह की। ਇਹਦਾ ਸਾਦਾ ਜਿਹਾ ਤਰਜਮਾ, ਸੁन्नी ਪੱਕਾ ਬਣਨਾ ਹੀ ਤੇ 2 ਕੰਮ ਕਰ, ਨਮੂਸੇ ਸਾਹਬਾ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰ, ਔਲਾਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਇੰਜ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਬਰੇਲੀ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਨਮੂਸੇ ਸਾਹਬਾ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰ, ਔਲਾਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਾਲਕੀ ਚ ਬਾ ਕੇ ਬਰੇਲੀ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। ਨਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਸੀ, ਨਾ ਕਾਰੀ ਸੀ, ਨਾ ਮੁਫਤੀ, ਨਾ ਮੁੱਲਾ, ਨਾ ਮੁਫੱਕਰ, ਮਰਦੂਦ ਸੀ, मगर बरेली के ताजदार ने वो कम किया, लोगों दी चीखां निकल गई। मैं नहीं शाह जी, आप पालकी में बैठेंगे, खानदा आमद रजा देगा। तेरे बड़ों ने पूछ लिया आमद रजा तुझे इज्जत इल्म दिया तो यह क्या किया? अब मैं क्या जवाब दूंगा? ये वो अल्लाह हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह। नमूसे साहबा दा दिफा करो, ये बरेली के ताजदार दे मनण वाले होते। सैयद छलियां भंगा भी होवे ना, ये नीयत करके उन्हें जाके मिली, मदीने वाले मैं तेरा समझ के मिलने लगा। इंज मिली जिवें शेखुल इस्लाम ख्वाजा कमरुल सियाल भी मिलते सन, इंज मिल जिवें सियाल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह मिलते सन। एडे एडे बच्चों पैर फड़ते सन शाह ख्वाजा सियाल भी। सैयद कंबर हुसैन छोटा जिहा बच्चा सी, पेश किया हजूर
بیعت کرو تے لکھاں دے پیر نے سید دے پیر پڑھ لے ایویں سیالاں دے نعرے نہیں وجدے پے مینوں ایک سیداں دا گستاخ باعزت لگا دیو کھلا رہی ہونا ذلیل ہو کے جانا سو ہاں او سید دی کوئی تعظیم نہیں جیڑا ابو بکر عمر عثمان تے رہتا صدیقہ دا بے ادب ہے او دی کوئی تعظیم نہیں کوئی احترام نہیں میرا خیال ہے انہوں حضور بھی قبول نہیں کرنا ایویں کسی مولوی دی آنکھ لگ کے سید دی بےادبی نہ کرے آجے آلہ تے فرماندے نے بڑے بڑے عالم بیٹھے ہون کتے سید آ جائے پاویں پڑھیا پاویں نہیں پڑھیا او دے ہوندیاں صدارت بھی کوئی نہ کرے او دے ہوندیاں دعا بھی کوئی نہ کرے آلہ رتے لکھیا آلہ تے فرماندے نے سید دی بےادبی حرام ہمارے اگر خون رسول سید سمجھ کے کرو گے تو کافر ہو جاؤ گے میں تے دو ترے اگے آکھے تے اج بھی آکھ دینا علماء باپ کٹھے ہوئے نے جنہیں تجربہ کرنا ہے وہ میری بے ادبی کرو جے ذلیل ہو کے نہ مرے تے میں سید نہیں کر کے تے ویکھو بھلا تسی کی سمجھو ساڈے مگر ہی کوئی نہیں میں چیلنج کرنا پیا کر میری بے ادبی کہ سکھ نہ زندگی گزارنی تے میں سید نہیں کرا کی سمجھیا ہے سانوں اے لاوارث تیرا پیو جے ایم پی اے تے ایم اے نے تے میرا نانا سید الانبیاء ہے میرا باپ سید الاولیاء ہے اگلے دن ایک پیر میں کرو میں فلاں خاندان دا صاحب دادا اے پیجا بھاوے رسول اللہ دے خاندان دا صاحب دادا تقریر کر رہا تکبیر نعرہ رسالت میں گلاں کرنا نہیں چاہتا اج ہر مولوی دی زبان دے میں انہوں خبردار کرنا پیا دیکھی کتے حضور دی شفاعت کو محروم نہ ہو جائے کی سمجھو سیداں تسی ایک صرف صاحب حال نو پوچھو جا کے اے تواڈے کول شاہ جی آئے نے شاہ جی ایمانداری نال میاں نفیس صاحب صاحب نو رب نے کنی عزت دیتی ہے ہاتھ چومدے نے سیداں نے کہ نہیں میں کہا جناب تسی نے اے لفظ نے میں نہیں کہہ سکتا جو انہاں کیا میں تے سیداں دا میرے دل چاہیا میں افضال شاہ صاحب نے رکیا تو میں کیا یار اس بندے نو ایویں عزت نہیں ملی وہ سید ہے کہ اپنے آپ مکی جاندے ہوتا چھوٹے چھوٹے بچیاں دے میاں صاحب چومدے دے پیر چومدے کیوں نہیں شاہ جی کسی مولوی دی آنکھ لا کے بیڑا غرق نہ کر لیا جے آلہ حضرت بریلوی رحمت اللہ کو بڑے بندے آئے فلاں سید وہ انج دے وہ انج دے وہ انج دے کہ آپ نے پتہ کی فرمایا چپ کر جو چلے جاؤ ان کا احترام عملوں کی وجہ سے نہیں ہے نسبت کی وجہ سے ہے واہ بریلی دیا تاجدار تینوں علم دی بدعزمی ہوئی یہ پٹھا نہ ہویا تے تاں آکھی گا سیداں نو ایویں لوارث سمجھیا نا میرا تے کسے سید دا تسی کچھ نہیں بگاڑ سکدے تہاڈا تیلا نہیں رہنا جہنے سیداں دی بے ادبی کیتی میں صحیح آتا نہیں بتاؤں مطلب کسی علم دے کمانڈ چ رہو میرے بابے وڈیاں دی ایک نگاہ پہ تیرے سینے دی ککھ نہیں رہنا کی سمجھ تو سیداں نو تسی تھوڑے فرائض شامل ہے ساڈی عزت کرنا میں کی آنا پیا حدیث پڑھی جے کوئی سمجھو بھی انہوں میں کیوں لفظ بولیا ہے تھوڑے فرائض شامل ہے سیداں عزت کرنا حضور نے حکم فرمایا ہے اپنی اولاداں نو تین چیزاں سکھاؤ سنیے اللہ حضرت اللہ درجے بلند فرمائے میں علامہ اقبال دی گل کر لگا تھا ٹھنڈ پا دیتی علامہ اقبال نے سیداں نو تے پے گئی ہے شاہ جی نہیں پیندی سنو آندا ہے عورت دے تین تعارف نے پہلا پوچھیا جاندا ہے دھی کی دی پھر پوچھیا جاندا ہے اے بیوی کی دی پھر پوچھیا جاندا ہے اے ماں کنہ دی ہے ڈاکٹر اقبال دی قبر تے اللہ کروڑا نام نازل کرے وہ آندا ہے خدا دی خدائی چ تعارف کسی دا ہے ہی نہیں جیڑا سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تین شعر پڑھے نے انہیں نور چشم رحمت للعالمین آ امام اولین و آخرین بانوے تاجدار حالتا
مرتضی مشکل کشا شیر خدا مادریاں مرکز پرکار عشق مادریاں قافلہ سلار عشق بیٹی مصطفیٰ دی بیوی علی المرتضیٰ دی ماں سنا حسین دی بیٹی نبیاں دے سردار دی بیوی ولیاں دے سردار دی تے ماں جنتی نوجوانوں دے سردار دے پر میں اللہ دی گل کر لگا ایک پاسے 3 شیر بیٹا 6 شیر پڑھ لیں ایک پاسے 3 شیر ایک پاسے بریلی دے تاجدار دا ایک مصرع جڑا لوکاں تانوں نہیں سنایا ایک مصرع کی امنال ویکھو او 3 شیر نے آلہ فرماندے نے نور ایک طرف بنت نور زوج نور ام نور فرماندے نے خود بھی نور ہے نور دی دھی ہے نور دی بیوی ہے تے نور نور دی ماں ہے اچھا جڑے اللہ حضرت کو مندے ہو ماشاء اللہ ساری منن والے نے بس میرے رضا بڑی ہے ہاتھ چکو ذرا جڑے اللہ حضرت کو مندے ہو آج تو بعد جنہیں اے عقیدہ نہ بیان کیتا وہ اللہ حضرت کو کوئی نہیں مندا ہن میرے نال مل کے آکھو چکیا نہ کرو یہ اللہ حضرت دا عقیدہ ہے میں کولو نہیں بندا آکھو نبی پاک نور نے ہاتھ تھلے نہیں کرنا نبی پاک نہیں انجنی جے میں بولنا پیا نبی پاک زہرا پاک زہرا پاک زہرا پاک مولا علی تسی سارے ٹل لاؤ یار نہیں تے نہ بولو نبی پاک مولا علی سیدہ زہرا مولا حسن مولا حسین اوے تھے نہ روکی بچہ نورے سب گرانا آج تو بعد ایکھی علی نورے چکینہ جی اللہ حضرت مننے تے اسٹیجاں تے بیان کر مولا علی نورے اسٹیجاں تے بیان کر مولا حسن نورے اسٹیجاں تے بیان کر مولا حسین نورے جے اللہ حضرت مننے تے ایتھوں تک آ بچہ نورے اوے بچہ نورے سب گرانا آج یہ اللہ حضرت عقیدہ اسی اہل سنتاں اہل سنت کے دا بیدب ہوندے ہی نہیں اہل سنت کے دا گستاخ ہوندے ہی نہیں والد اکو سبحان اللہ والدین مصطفیٰ ہاتھ چک کے اکو سبحان اللہ والدین مصطفیٰ زور دینار اکو سبحان اللہ والدین مصطفیٰ اصحاب مصطفیٰ ازواج مصطفیٰ اولاد مصطفیٰ آل مصطفیٰ اس واسطے سنی بیدب نہیں ہوندا یہ دا مرکز ہوندی ذات ہے لوگ مایا سن لو ایک تیرے دم بدلے ایک تیرے دم بدلے ایک تیرے دم بدلے وے مدنی مایا بس ایک تیرے دم بدلے ایک تیرے دم بدلے میں سارے ٹبر دی گولی وے مایا سارے ٹبر دی گولی وے میں تے سارے ٹبر دی گولی وے ایک تیرے دم بدلے میں سارے
ਟੱਬਰ ਦੀ ਗੋਲੀ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਦੀ ਗੋਲੀ, ਵੇ ਮਾਇਆ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਦੀ ਗੋਲੀ, ਵੇ ਸੋਹਣਿਆ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਦੀ ਗੋਲੀ, ਬਸ ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਦਮ ਬਦਲੇ। ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖ, ਵੇ ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਚਵਾ ਲੈ, ਵੇ ਮਾਇਆ ਕਸਮ ਚਵਾ ਲੈ, ਵੇ ਡੋਲਾ ਕਸਮ ਚਵਾ ਲੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਉੱਚਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ, ਵੇ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਉੱਚਾ ਕਦੀ नहीं बोली। तुझसे दर, दर से सग, सग से निस्बत मुझको, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा, वे माया एक तेरे दम बदले, मैं सारे टब्बर दी गो। अहले सुन्नत बेअदब नहीं हुंदा, जदों बेअदब हो जाए उदों अहले सुन्नत नहीं हुंदा। और सुन्नी ते होवे जेड़ा मदीने दी मिट्टी नूं भी खा के जवाब मांगदा है, वे एक तेरे दम बदले, वे एक तेरे दम बदले, वे तेरे दम बदले। मैनू नहीं सी पता ये बंदा इन्ना समझदार है। अल्लाह जी मजा आ गया दादा, हर एक को नहीं पता होंगे। अल्लाह तुम जजा दे। मैं 5-6 पढ़ता जी, मैंने पता होंगे। मैं तो मोई साहब पग बन के वेखना, शुक्र है तस्वीर नहीं पढ़ी। वेख तेरे दम बदले, कभी मेरे नाल पड़े ना मौलवी, तेरी से ठीक हो। एक तेरे दम बदले, एक तेरे दम बदले, बस एक तेरे दम बदले, कोई और औकात नहीं मेरी, मुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं, बस एक तेरे दम बदले, एक तेरे दम बदले। कभी दिलों कलियां बह के ना अल्लाह तेनों जी मदीने खड़े, मदीना तुल मुनव्वरा जे ना ही ना दे रही ते कभी फोटो गुंबद दी रख के ना ते आखी मुझसे कुत्ते हजार फिर की मजा किवें आया। तू अजे अल्लाह दा मिसरा पढ़िया अजे दे विच नहीं वड़िया तू। वे एक तेरे दम बदले, मौलवी जी बोलो अल्लाह वास्ते। वे एक तेरे दम बदले, वे मदनी डोला, अरबी डोला, अरबी डोला, वे डोला, वे डोला, अरबी डोला, मदनी डोला, वे माया, वे माया, वे सोनिया मैनू कसम खुदा दी, मैं ते सारे टब्बर दी गोली, वे मैं सारे टब्बर दी गोली, ते एक तेरे दम बदले। जेड़े गुलाम तीन बारी आखो, मैं सारे टब्बर दी गोली, मैं सारे टब्बर दी गोली, ना खारजियां ना राफियां ना नासबियां, पक्का पीड़ा बुनियाद परस्त अहले सुन्नता, क्योंकि वे एक तेरे दम बदले, वे एक तेरे
دم بدلے میں سارے ٹبر دی گولی وے میں سارے ٹبر دی گولی بس ایک تیرے دم بدلے مینو قسم چوالا مایا میں اچھا کدی نہیں بولی ایک تیرے دم بدلے دم بدلے ہوں تھک گیا یار بمال ہے قبلہ شاہ صاحب کو عمر